5 लाख रुपए तक बिला सूद कर्जे दिए जाएंगे और हर काश्तकार घराने को हर फसल की काश्त के लिए तकरीबन 1.5 लाख रुपए तक बिला सूद कर्जे दिए जाएंगे। इसके अलावा ट्रैक्टर्स और जो बाकी ज़रूरी मशीनरी है उसके लिए भी बिला सूद कर्जे दिए जाएंगे 2 लाख रुपए तक। डॉक्टर वकार साहब, ये बज़ारन इसको जारी बात है, आप इसको सराहेंगे, इसकी तारीफ़ ही करेंगे, लेकिन इससे मिलते जुलते कर्ज देने के मंसूबे हर हुकूमत मुतारिफ करवाती रही है। नवाज शरीफ साहब जब प्राइम मिनिस्टर बने तो उन्होंने 2013 के टेन्योर की बात करें, उन्होंने आते साथ 20 लाख रुपए तक के कर्जों की बात की, हम नौजवानों को देंगे। इसी तरह इमरान खान साहब ने भी उस्मान डार साहब के जरिए से इस प्रोजेक्ट को शुरू किया, लेकिन माजी में हमें ये कर्ज देने की स्कीम जो है उससे कोई बहुत टेंजिबल विजिबल चेंज नजर नहीं आया सोसाइटी के अंदर। उसकी वजह क्या है फिर इन कर्जों के देने की? जी बहुत शुक्रिया। और इसी वजह से अगर आप माजी में जो कर्जे दिए गए अगर आप उनको देखें तो बहुत सारे जो कर्ज़ों के लिए आपने बजटरी एलोकेशन की थी वो अनस्पेंट रह गई। उसकी जो बेसिक 2-3 वजूहात हैं, एक तो यही है कि आपको पहले एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट की मजबूरी तो होती है कि उसने ज़ाहिर है यूथ को अपील करने के लिए इस किस्म की स्कीम्स जो हैं वो अनाउंस करनी होती हैं, लेकिन आया उस स्कीम की अपटेक है भी या नहीं है वो पहले इवैल्यूएशन करनी चाहिए। इस वक्त मुल्क में कई इंक्यूबेशन और एक्सेलरेटर प्रोग्राम्स यूथ के लिए ऑलरेडी अवेलेबल हैं, उनकी इवैल्यूएशन होनी चाहिए। इस वक्त मुल्क में कामयाब जवान के काफ़ी सारे आपके पास बेनिफिशरीज़ हैं, एग्जांपल्स हैं, उनके आया स्टार्टअप्स जो हैं वो कामयाब हो सके या सस्टेन करेंगे फ्यूचर में, उनकी एग्जैक्टली मैं यही चीज़ जो आपने बिल्कुल आपने सही अप्रोप्रिएट टर्म इस्तेमाल की, लोन डिसबर्समेंट जो है वो इशू नहीं है, लोन डिसबर्स होता रहा है, लेकिन वो जो स्टार्टअप है, वो जो एंटरप्रेन्योरशिप है, वो हमें उस तरह से इफेक्टिव नज़र नहीं आई माजी में। जी बिल्कुल ऐसा ही है। और इसकी जो एक बुनियादी वजह है वो ये है कि गवर्नमेंट जो है वो कहीं भी एक अच्छी ग्रांट मैनेजर नहीं होती बाय डेफिनेशन। वो ड्यू डिलिजेंस नहीं कर सकती जो फॉर एग्जांपल एक प्राइवेट सेक्टर लेंडर कर रहा होता है। यहाँ पे गवर्नमेंट के लिए जो तजवीज़ थी, और वो भी एक इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के ही सब ग्रुप ने दी, वो तजवीज़ ये थी कि इस किस्म के अगर आपने कर्जे देने भी हैं तो आप प्राइवेट बैंक्स को इंसेंटिवाइज करें कि वो अपनी स्कीम्स लेकर आएँ, वो जिस स्टार्टअप की ड्यू डिलिजेंस करेंगे वो ज़्यादा फीजिबिलिटी को माइन्यूटली स्टडी करके कर्जा देंगे, और वहाँ चांसेस ऑफ बैड डेट या चांसेस ऑफ एंटरप्रेन्योर नॉट एबल टू सस्टेन द बिजनेस वो शायद कम होंगे। लेकिन नेचुरली ज़ाहिर है गवर्नमेंट ने अपनी भी एक बजट लाइन इस तरीके की रखनी थी, वो उन्होंने ऑफ कोर्स रखी है। अब ये हम देख रहे हैं कि थोड़ा सा इन स्कीम्स की फ्रेगमेंटेशन भी हो गई है। तो अगर आप बजट डॉक्यूमेंट पढ़ें तो ये सिर्फ एक स्कीम नहीं है जो कि आपने सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए की है। इस तरह की स्कीम्स आपको एहसास प्रोग्राम वाला जो पेज है वहाँ पे भी नज़र आ रही हैं, जो चैप्टर अदर सोशल प्रोटेक्शन से डील करता है उस पर भी नज़र आ रही हैं। तो ये भी गवर्नमेंट को चाहिए कि खुद रोज़गार स्कीम्स की इस फ्रेगमेंटेशन को डिफरेंट विंडोज़ और डिफरेंट मिनिस्ट्रीज़ के अंदर ना खोला जाए। राइट हारून साहब, जहाँ से पहले बात आपसे हो रही थी और वो उसमें एक वक्फा आया, तो हम इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे थे। जैसे पाकिस्तान में थर का इलाका है, वैसे तो थर की परसेप्शन गुर्बत और बीमारियों और मौत के हवाले से है, लेकिन थर लाइफ स्टॉक और डेयरी के हवाले से क्या हम थर को लाइफ स्टॉक कैपिटल ऑफ पाकिस्तान नहीं बना सकते? खैरपुर जो है वो अपनी खजूरों की वजह से बहुत मशहूर है, क्या हम उसे डेट कैपिटल ऑफ पाकिस्तान नहीं बना सकते? हमारा गिलगित बल्तिस्तान बहुत सारी वजूहात की वजह से मशहूर है, लेकिन वन ऑफ द मेजर इंट्रोडक्शन इज एप्रिकॉट, हम क्या उसको एप्रिकॉट कैपिटल ऑफ पाकिस्तान नहीं बना सकते? तो बहुत सारी जगहों पे पोटेंशियल है, वहां पे रेलेवेंट इन्वेस्टमेंट और रेलेवेंट इंफ्रास्ट्रक्चर और स्टार्टअप शुरू नहीं किए जा सकते सर? जी अगेन देखिए, मैं थोड़ा सा कमेंट करूंगा जो आपका पिछला सवाल है, क्योंकि मैंने दुनिया में इसके ऊपर काफ़ी ममालिक में काम किया है। देखिए ये जो कर्जे होते हैं जो आपने टारगेटेड, जिसको हम डेवलपमेंट फाइनेंस कहते हैं, वो कमर्शियल बैंकिंग की एक्टिविटी नहीं है। हमारे पास इस वक्त गरीब के लिए तो एहसास प्रोग्राम है, और जो रिच बिजनेसेस हैं उनके लिए कॉर्पोरेट बैंकिंग सेक्टर है। हमारे पास मिडल के लिए अभी तक इंटरमीडिएशन का निज़ाम नहीं है। एक ज़माने में डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस होते थे, तो अब वो ख़त्म हो चुके हैं। तो हमें उस निज़ाम की तरफ जाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये रिस्क एपिटाइट फ़र्क है। ये जो लोग कर्जा देते हैं, अगर फाइनेंस की थ्योरी देखें
تو قرضے کے ساتھ ہینڈ ہولڈنگ اور ایڈوائس بہت ضروری ہے، اور یہ کام جو ہے یہ آپ آن لائن یا ٹیکنالوجی پہ نہیں کر سکتے. تو ایک تو میرا یہ کامنٹ تھا. دوسری چیز ہے جو آپ نے کہا ہے، دیکھیے پاکستان اللہ کے فضل سے ہمارے پاس انڈومنٹ تو بہت ہے. ہمیں اس وقت کچھ چیزیں جیسے میں نے عرض کیا انسینٹیوز دینے کی ضرورت ہے، ترجیحات کی ضرورت ہے، اور کچھ چیزوں کو کر کے دکھانے کی ضرورت ہے. جیسے آپ نے 3-4 پروجیکٹس کا ذکر کیا، اس میں سے اگر 2 کو ترجیحات میں ڈال دیا جائے. دیکھیے کوئی بھی ملک دنیا میں سارے کام نہیں کر سکتا، ہمیں سیکوینس کرنی چاہیے. تو جہاں ہمارا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے، دیکھیے میں بار بار کہتا ہوں ایک ڈیفیسٹ جو میں نے دنیا میں دیکھا ہے، ہمارا ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے کہ ہم ڈیلیور نہیں کر پاتے ٹرانزیکشن سکسیسفلی. ہمیں اس لیے گروپ بنا کے جو ترجیحات ہیں وہاں پہ ایک ایریا کو ڈیولپ کر کے شو کرنا پڑے گا کہ جی ہم یہ کر سکتے ہیں. دیکھیے دبئی میں انہوں نے دبئی انٹرنیشنل فائنینشل سینٹر کھولا ہے کہ اگر وہاں کمپنی رجسٹر ہو تو لا آف دا لینڈ اس کو ٹچ نہیں کرتا. قزاقستان نے اس کو فالو کیا ہے، قطر نے اس کو فالو کیا ہے. ہمیں اگر چیزوں کو سپیڈ اپ کرنا ہے تو ایگزسٹنگ سسٹم سے انسولیٹ کر کے سگنل دینا ہوگا کہ خطے سے ہم کمپیٹ کر رہے ہیں. تو میرا کہنے کا مطلب ہے کہ گورننس چینج کرنی پڑے گی، پرائیویٹ سیکٹر ایکسپرٹیز کے لیے سپیس کریٹ کرنی پڑے گی، اور جو باہر سے ٹیکنالوجی لے کر آ رہا ہے اس کو ہمیں لیول پلینگ انسینٹیوز دینے پڑیں گے، پھر لوگ آئیں گے. سر جب تشخیص ہو گئی، ڈائگنوسس ہو گیا کہ مسئلہ کیا ہے، آپ نے پہلے کہا کہ ریڈ ٹیپزم مسئلہ ہے، بیوروکریسی مسئلہ ہے، آپ کے جو نارمیٹیو لاز ہیں پاکستان کے وہ مسئلہ ہے. پرائم منسٹر خود اتنے بڑے ڈے ڈریمر ہیں، خود بھی خواب دیکھتے ہیں، ہمیں بھی روزانہ خواب دکھاتے ہیں، خواب بیچتے ہیں. آپ جیسے لوگ بھی ان کے ساتھ رہے ہیں، 3 سال حکومت کو ہونے کو بھی ہیں، ان کو بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز پاکستان میں سپورٹ کر رہے ہیں، ہر جگہ پہ ان کی سپورٹ موجود ہے. اس کے باوجود یہ جو چیزیں ہم ڈسکس کر رہے ہیں ان میں سے ایک کام بھی نہیں ہو سکا. تو پھر وہ ہمیں کس غیبی مدد کی ضرورت ہے ہارون صاحب کہ وہ کام ہوگا؟ نہیں، یہ غیبی مدد نہیں ہے جی، اس کے اندر کچھ سسٹمک فلاز ہیں. دیکھیے جتنے پرائیویٹ سیکٹر کے پروفیشنلز آتے ہیں ان کو سپیس اگر نہ ملے تو دے آر باؤنڈ ٹو فیل. آئی ول بی ویری اوپن. سو جب تک ان کو جو ہم، کیونکہ نہ تو ہم پولیٹیشین ہوتے ہیں تو وہاں پر ایک اسندم آ جاتا ہے، بیوروکریسی جو ہے وہ انسیکیور ہو جاتی ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ترجیحات کو بیوروکریسی کے سسٹم سے نکال کے آپ کو پیرلل کچھ بنانا پڑے گا تاکہ آپ ایک دفعہ ڈیمونسٹریٹ تو کریں کہ یہ کام ہو سکتا ہے. جو ابھی کرنٹ منسٹریز ہیں وہ تو آپ دیکھیے 3 برس میں ہم ایک پرائیویٹائزیشن نہیں کر پائے. میں ممبر رہا ہوں پرائیویٹائزیشن کمیٹی کا، کیبنٹ کا. ہم کر نہیں پائیں گے اس سسٹم کے اندر کیونکہ ایک تو ہماری کیپیبلٹی، اگر آپ ورلڈ اکنامک فورم کا انڈیکس دیکھیے کمپیٹیونیس کا، وہ ہماری پروکیورمنٹ کی صلاحیت، ہماری کانٹریکٹ انفورسمنٹ کی صلاحیت سب کو گیج کرتا ہے. ہماری بہت کم ہے. آپ سی پیک میں دیکھ لیجئے، سب کچھ ہمیں چین آ کے کر کے دیتا ہے. تو یہ چیزیں ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ 2-3 ترجیحات میں nothing sells more than success. اگر ہم سکسیسفل وینچر کر لیتے ہیں آپ دیکھیں وہ ملٹیپلائی ہونا شروع ہو جائیں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.